अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ एमडी कलीमुद्दीन, लेक्चरर इन इकनॉमिक्स। आज का मेरा टॉपिक है बीए सेकंड सेमेस्टर के लिए ज़र की दर्जेबंदी, क्लासिफिकेशन ऑफ मनी। ज़र की दर्जेबंदी कौन कौन से तरह से की जाती है, तो इसके बारे में क्या है मालूमात हासिल करेंगे। जैसे ज़र है और ज़र की दर्जेबंदी में जैसे धाती ज़र है, कागज़ी ज़र है, हकीकी ज़र है और क्या है मिसले ज़र है। यह ज़र की दर्जेबंदी क्या है चार तरह से क्या है की गई है। तो जैसे क्या है धाती ज़र में मियारी ज़र है, अलामती ज़र है और क्या है इसमें ज़मनी ज़र है। और क्या है कागज़ी ज़र में जैसे कि इसमें नुमाइंदा कागज़ी ज़र है, काबिल बदल कागज़ी ज़र है और नाकाबिल बदल कागज़ी ज़र है। और क्या है हुक्मी ज़र है और बैंक ज़र या एतबार ज़र। तो इसी लिहाज से जैसे नंबर 1 में धाती ज़र है, जिसे कहेंगे मेटालिक मनी कहेंगे। धाती ज़र से मुराद वो ज़र है जिसको किसी धात से तैयार किया जाता है, जिसको धात के ज़रिए तैयार किया जाता है या धात के ज़रिए क्या है इसको बनाया जाता है। तो ऐसे ज़र को धाती ज़र कहेंगे। मसलन सोना, चांदी, तांबा, निक्कल और क्या है स्टील वग़ैरह से तैयार किया जाता है। तो ऐसा ज़र क्या कहेंगे, ऐसे ज़र को धाती ज़र कहेंगे। और मियारी ज़र है, जैसे इसमें मियारी ज़र धाती ज़र में क्या है मियारी ज़र स्टैंडर्ड मनी कहेंगे इसको। दौर क़दीम में सोने और चांदी के ज़रिए सिक्के तैयार किए जाते थे, जिसको मुकम्मिल धाती ज़र भी कहा जाता है। ये इसका एक मुकर्ररा सही व सालिम वज़न पर तैयार किए जाते थे। मियारी ज़र की ज़ाहिरी क़दर और हकीकी क़दर दोनों मसावी होती हैं। ज़ाहिरी क़दर भी क्या है मसावी होती है और उसकी हकीकी क़दर दोनों क्या है मसावी होते हैं। मसलन हिंदुस्तान में 1835 से लेके 1893 के दरमियान रुपये चांदी के सिक्कों में ढाले जाते थे, जिसकी ज़ाहिरी क़दर और इसको पिघलाकर बाज़ार में अगर बेचा जाए तो इस धात की क़दर मसावी होती थी। ज़ाहिरी क़दर और हकीकी क़दर दोनों मसावी होती थी। कौन से ज़र की? मियारी ज़र की। और नेक्स्ट है इसमें जैसे अलामती ज़र है सेकंड वन में, जिसे टोकन मनी कहते हैं। जैसे अलामती ज़र में ज़र की हकीकी क़दर ज़ाहिरी क़दर के मुकाबले में कम होती है। इसको आला या अदना धातों से जैसे तांबा, निक्कल वग़ैरह से तैयार किया जाता है और इसको आम तौर पर छोटी अदायगियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में 5 रुपये का जो सिक्का गर्दिश में है, ज़ाहिरी तौर पर इस पर 5 रुपये की क़दर होती है, लेकिन जब इसको पिघलाकर फ़रोख्त किया जाता है तो धात को 5 रुपये कीमत पर फ़रोख्त नहीं किया जा सकता। इसकी हकीकी क़दर कहलाती है। तो ज़ाहिरी क़दर क्या है ज़्यादा होती है और हकीकी क़दर क्या है इसकी कम होती है। कौन सा ज़र है ये? अलामती ज़र है। और नेक्स्ट है इसमें ज़मनी ज़र है। ज़मनी ज़र को सब्सिडरी मनी कहते हैं इसको। तो जैसे ज़मनी ज़र में आम तौर पर ज़मनी ज़र को छोटी इकाइयों यानी कम कीमत अशिया और ख़िदमात की अदायगी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कम क़दर के सिक्कों की तैयारी के लिए हल्की धातों को इस्तेमाल किया जाता है। मसलन हिंदुस्तान में 20 पैसे, 10 पैसे, 25 पैसे के सिक्के वग़ैरह। तो ये क्या तमाम क्या है ये ज़मनी
زر ہے، کم قدر کے سکوں کی تیاری ہوتی ہے۔ اس میں ہلکی دھاتوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں ہلکی دھاتوں کا استعمال کرتے ہوئے سکوں کی تیاری کی جاتی ہے۔ اور نیکسٹ ہے اس میں بی میں زر کاغذی ہے، کاغذی زر بھی کہتے ہیں اس کو، پیپر منی ہے۔ پیپر منی میں کیا ہے، نمبر 1 ہے نمائندہ کاغذی زر ہے، ریپرزنٹیٹیو پیپر منی ہے۔ ہندوستان میں سب سے پہلے کاغذی زر کا استعمال 19ویں صدی میں شروع ہوا۔ اس کا اہم مقصد حقیقی دھات جیسے سونا اور چاندی کے سکوں کی تیاری میں سونا اور چاندی کے دھات کی فرسودگی کو رکھنے کے لیے سونے اور چاندی کے محفوظات کی بنیاد پر زر نمائندہ کاغذی زر تیار کیا جاتا ہے۔ تو اسے کیا کہیں گے، نمائندہ کاغذی زر کہیں گے اس کو۔ اور قابل بدل کاغذی زر ہے، کنورٹیبل پیپر منی ہے سیکنڈ 1 میں۔ جیسے بین الاقوامی تجارت میں بیرونی ادائیگیوں کے مقصد سے کاغذی کرنسی کے بجائے سونا اور چاندی دی جاتی تھی، لیکن دور جدید میں یہ نظام قطعی بند کر دیا گیا اور زر جس کو معیاری سکوں میں سونا چاندی کے سکوں میں بدلا جا سکتا ہے، اس کو قابل بدل کاغذی زر کہا جاتا ہے۔ تو یہ کیا ہے، یہ قابل بدل کاغذی زر ہے۔ اور نیکسٹ ہے ناقابل بدل کاغذی زر ہے، ان کنورٹیبل پیپر منی کہتے ہیں اس کو۔ جیسے اس میں زر کی اجرائی کے وقت زر کی اجرائی کا مجاز اور ادارہ کاغذی زر کے پیچھے کسی قسم کو دھات کو محفوظات کے طور پر نہیں رکھا جاتا، اور نہ ہی کاغذی نوٹوں کو سکوں یا دھاتوں سونا چاندی میں تبدیل کر کی گارنٹی دیتا ہے۔ مثلاً ہندوستان میں یا دنیا کے تمام ممالک کے مرکزی بینک کی جانب سے جاری کردہ نوٹس ناقابل بدل کاغذی زر کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اور 4تھ 1 ہے، جیسے اس میں حکمی زر ہے، حکمی زر جیسے کہیں گے فیاٹ منی کہیں گے۔ حکمی زر جسے فیاٹ منی کہیں گے، اس قسم کے زر کو محفوظ حالات میں جاری کیا جاتا ہے، اور اس قسم کے زر کے پیچھے بھی کسی بھی قسم کے دھات کو محفوظات کے طور پر نہیں رکھا جاتا۔ یہ بھی ایک طرح کا ناقابل بدل کاغذی زر ہے جو ہنگامی حالات میں جاری کیا جاتا ہے، اسی لیے اس کو ہنگامی کرنسی بھی کہتے ہیں۔ یہ زر کی غیر معمولی قسم ہے۔ حکمی زر کیا ہے، یہ زر کی غیر معمولی قسم ہے۔ اور 5th 1 میں جیسے کیا ہے، بینک زر یا اعتباری زر ہے، جیسے بینک منی اور کریڈٹ منی ہے۔ جیسے بینک زر سے مراد ایسا زر جو مختلف قسم کے بینکس میں پایا جاتا ہے۔ ہر بینکوں میں بھی کیا ہے، زر پایا جاتا ہے، یا مختلف قسم کے بینکوں میں بھی کیا ہے، زر پایا جاتا ہے۔ اس زر کو افراد یا کاروباری اشخاص قرض کی صورت میں حاصل کرتے ہیں۔ اس کو اعتباری زر، کریڈٹ منی بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ کیا ہے، اعتباری زر ہے۔ اور نیکسٹ ہے اس میں سی میں کیا ہے، حقیقی زر ہے۔ جیسے اس میں حقیقی زر میں ایکچوئل منی ہے یہ، جیسے یہ وہ زر ہے جو موجودہ دور میں معیشت میں گردش میں ہے، اور یہ وہی زر ہے جو قانونی زر کی حیثیت رکھتا ہے، علامتی سکوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ کاغذی زر اور بینک زر، بینک میں محفوظ امانتیں سب اس میں شامل ہوتی ہیں۔ تو ایسے زر کو کیا کہیں گے، حقیقی زر، ایکچوئل منی کہتے ہیں اس کو۔
نیکسٹ ہے اس میں ڈی میں مثل زر ہے، نیئر منی ہے یہ. اس سے مراد یہ زر تو نہیں ہے بلکہ لیکن زر کی طرح ہی ہے، لیکن یہ زر کی طرح سیال نہیں ہوتا. اس زر کو پہلے حقیقی زر میں تبدیل کیا جاتا ہے، پھر اس کے ذریعے بازار میں اشیاء اور خدمات کی خرید و فروخت کے غرض سے استعمال کیا جاتا ہے. مثل زر مثلاً بانڈز ہوتے ہیں، اس میں تمسکات ہوتے ہیں، اور کیا ہے خزانہ بل وغیرہ اس میں پائے جاتے ہیں. تو یہ کیا ہے مثل زر ہے یہ. تو یہ تمام کیا ہے یہ زر کی درجہ بندی کی گئی ہے ہندوستان میں. زر کی درجہ بندی کلاسیفیکیشن آف منی ہے یہ. جیسے کیا ہے اس میں زر کی درجہ بندی میں یہ تمام طرح سے کیا ہے زر کی درجہ بندی کی گئی ہے. جیسے اس میں دھاتی زر ہے، کاغذی زر ہے، حقیقی زر ہے، اور کیا ہے اس میں مثل زر ہے. دھاتی زر میں کیا ہے 3 زر شامل ہوتے ہیں اس میں. جیسے اس میں معیاری زر ہے، علامتی زر ہے، ضمنی زر وغیرہ. زر کاغذی میں کیا ہے نمائندہ کاغذی زر ہے، قابل بدل کاغذی زر ہے، اور کیا ہے ناقابل بدل کاغذی زر ہے، اور کیا ہے حکمی زر ہے، اور کیا ہے بینک زر یا اعتباری زر ہے. تو اسی لحاظ سے کیا ہے دھاتی زر سے مراد بول تو کیا ہے ایسا زر جس کو کیا ہے دھات کے ذریعے تیار کیا جاتا ہے، مثلاً سونا، چاندی، تانبا، اور کیا ہے اسٹیل وغیرہ کے ذریعے جو بھی کیا ہے دھات کے ذریعے کیا ہے سکوں کی تیاری کی جاتی ہے. تو ایسے زر کو کیا کہیں گے دھاتی زر کہیں گے. اور کیا ہے اس میں معیاری زر ہے. معیاری زر بولے تو اسٹینڈرڈ منی ہے. جیسے کیا ہے دور قدیم میں سونے اور چاندی کے سکے تیار کیے جاتے تھے، جس کو مکمل دھاتی زر بھی کہا جاتا ہے. یہ اس کے ایک مقررہ صحیح و سالم وزن پر تیار کیے جاتے تھے. جیسے کیا ہے معیاری زر کو کیا ہے جس کا وزن کیا ہے مقررہ ہوتا تھا، اور اس کا وزن بھی کیا ہے برابر ہوتا تھا، صحیح و سالم وزن پر تیار کیے جاتے تھے. معیاری زر کی ظاہری قدر اور حقیقی قدر دونوں مساوی ہوتے ہیں. مثلاً کیا ہے اس کو سکے کو کیا ہے سونے کے سکے کو کیا ہے حقیقی قدر اور ظاہری قدر. ظاہری قدر کیا ہے استعمال کرنے پر بھی کیا ہے مثال کے طور پہ 5 روپے کا سکہ ہے، اور اس کو پگھلا کر بیچنے پر بھی کیا ہے اس کے 5 روپے حاصل ہوتے ہیں. تو اسی لحاظ سے اس کی ظاہری قدر اور حقیقی قدر دونوں مساوی ہوتے ہیں. تو ہندوستان میں اس سکوں کا رواج تھا. جیسے کیا ہے 1835 سے لے کے 1893 تک ان سکوں کا رواج تھا معیاری زر کا. اور اسی لحاظ سے علامتی زر ہے جسے ٹوکن منی کہیں گے. اس کو ٹوکن منی میں علامتی زر کی حقیقی قدر ظاہری قدر کے مقابلے میں کم ہوتی ہے. حقیقی قدر ظاہری قدر کے مقابلے میں کم ہوتی ہے. اس کو اعلیٰ یا ادنیٰ دھاتوں جیسے تانبا، نکل وغیرہ سے تیار کیا جاتا ہے. تو اس کی کیا ہے ظاہری قدر کیا ہے زیادہ ہوتی ہے، اور اس کی حقیقی قدر کیا ہے کم ہوتی ہے علامتی زر کی. جیسے مثال کے طور پر ہندوستان میں 5 روپے کا سکہ جو گردش میں ہے، ظاہری طور پر اس میں 5 روپے کی قدر ہوتی ہے. جب اس کو پگھلا کر فروخت کیا جاتا ہے تو اس کی حقیقی قدر کم ہو جاتی ہے. تو یہ کون سا زر ہے یہ علامتی زر جسے ٹوکن منی کہتے ہیں. اس کو یہ ٹوکن منی ہے. اور کیا ہے ضمنی زر ہے. جیسے اس میں ضمنی زر میں عام طور پر زر کی چھوٹی چھوٹی اکائیاں یعنی کم قیمت اشیاء اور خدمات کی ادائیگی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. کم قدر کے سکوں کی تیاری کے لیے ہلکی دھاتوں کو استعمال کیا جاتا ہے. مثلاً ہندوستان میں 20 پیسے کے سکے، 10 پیسے کے سکے، 25 پیسے کے سکے، یہ تمام کیا ہے یہ ضمنی زر ہے. زر کو کیا ہے کم قدر کی دھات سے تیار کیا جاتا ہے، یا ہلکی دھاتوں کا استعمال کیا جاتا ہے اس میں. جیسے اس میں
सिल्वर के सिक्के बनाए जाते थे कदीम ज़माने में, 20 पैसे के सिक्के, 10 पैसे के सिक्के और 25 पैसे के सिक्के वगैरह। ज़र कागज़ी बोले तो क्या है, नुमाइंदा कागज़ी ज़र। जैसे हिंदुस्तान में सबसे पहले कागज़ी ज़र का इस्तेमाल 19वीं सदी में शुरू हुआ। इसका अहम मकसद हकीकी धात जैसे सोना और चांदी के सिक्कों की तैयारी में सोना और चांदी की धात की फरसुदगी को रखने के लिए सोना और चांदी के महफूजात की बुनियाद पर ज़र नुमाइंदा कागज़ी ज़र तैयार किया जाता था। तो इसे क्या कहेंगे, नुमाइंदा कागज़ी ज़र कहेंगे। और क्या है नेक्स्ट, काबिल बदल कागज़ी ज़र है। जैसे बैनुल-अक़वामी तिजारत में बैरूनी अदायगियों के मकसद से कागज़ी करेंसी के बजाय सोना और चांदी दी जाती थी, लेकिन दौर जदीद में ये निज़ाम क़तई बंद कर दिया गया और ज़र जिसको मियारी सिक्कों में सोना चांदी के सिक्कों में बदला जा सकता है, इसको काबिल बदल कागज़ी ज़र कहते हैं। और नाकाबिल बदल बोल तो ऐसा ज़र जिसको क्या है, काबिल बदल नहीं होता। इस ज़र में ज़र की इजराई के वक्त ज़र की इजराई के मिजाज इदारा कागज़ी ज़र के पीछे किसी किस्म की धात को महफूज के तौर पर नहीं रखा जाता और ना ही कागज़ी नोटों को सिक्कों या धातों सोना चांदी में तब्दील करने की गारंटी देता है। मसलन हिंदुस्तान में या दुनिया के तमाम ममालिक के मरकज़ी बैंक की जानिब से जारी करदा नोट्स नाकाबिल बदल कागज़ी ज़र होते हैं, तो इसमें क्या है, तब्दीली नहीं की जा सकती। तो ऐसा ज़र क्या है, नाकाबिल बदल कागज़ी ज़र है जो करेंसी नोटों से तैयार किया जाता है। और नेक्स्ट है इसमें हुक्मी ज़र है। इस किस्म के ज़र को महफूज मखसूस हालात में जारी किया जाता है और इस किस्म के ज़र के पीछे भी किसी भी किस्म के धात को महफूज के तौर पर नहीं रखा जाता। ये भी एक तरह का नाकाबिल बदल कागज़ी ज़र है जो हंगामी हालात में जारी किया जाता है, इसीलिए इसको हंगामी करेंसी भी कहते हैं। ये ज़र की गैर मामूली किस्म है। हुक्मी ज़र क्या है, ज़र की गैर मामूली किस्म है। और नेक्स्ट है बैंक ज़र या एतबारी ज़र है। बैंक ज़र या एतबारी ज़र, बैंक ज़र से मुराद ऐसा ज़र जो मुख्तलिफ़ किस्म के बैंक्स में पाया जाता है और इस ज़र को अफराद या कारोबारी अशख़ास क़र्ज़ की सूरत में हासिल करते हैं। इसको एतबारी ज़र, क्रेडिट मनी भी कहा जाता है। और क्या है नेक्स्ट, हकीकी ज़र है। हकीकी ज़र में जैसे ये वो ज़र है जो मौजूदा दौर में मईशत में गर्दिश में है। मईशत में हमेशा क्या है, हकीकी ज़र गर्दिश में होता है और ये वही ज़र है जो क़ानूनी ज़र की हैसियत रखता है, जो क्या है आरबीआई की जानिब से क्या है इसको मंजूरी दी जाती है, हुकूमत की जानिब से मंजूरी होती है और आरबीआई की जानिब से क्या है इसकी इशाअत होती है। तो इसको क्या है क़ानूनी तौर पे क्या है गर्दिश में होता है, ज़र की हैसियत रखता है, अलामती सिक्कों पर मुश्तमिल होता है और क्या है कागज़ी नोट्स पर, और बैंक ज़र और बैंकों में महफूज अमानतें होती हैं। तो तमाम ये क्या है हकीकी ज़र है। ये हकीकी ज़र में धाती ज़र है, कागज़ी ज़र है और बैंकों में डिपॉज़िट की हुई रकम वगैरह है, और जो भी क्या है ज़र क्या है गर्दिश में होता है। तो तमाम को मिला के क्या कहेंगे, हकीकी ज़र कहेंगे। और नेक्स्ट है इसमें मिसले ज़र है। इससे मुराद ज़र तो नहीं है लेकिन ज़र की तरह ही है, लेकिन ये ज़र की तरह सियाल नहीं होता। इस ज़र को पहले हकीकी ज़र में तब्दील किया जाता है, फिर इसके ज़रिए बाज़ार में अशिया और ख़िदमात की ख़रीद व फ़रोख्त की गर्ज से इसको इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मिसले ज़र में मसलन बॉन्ड्स की ख़रीदारी के लिए या तमस्सुकात की ख़रीदारी के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, और क्या है ख़जाना बिल्स वग़ैरह, ये तमाम की ख़रीदारी के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मिसले ज़र में अफराद क्या करते हैं, अपने ज़र को इस्तेमाल करते हुए बॉन्ड्स ख़रीदते हैं
یا حصص وغیرہ خریدتے ہیں، شیئرس وغیرہ خریدتے ہیں، اور تمسکات ہے، ڈیبینچرس وغیرہ ہے، تمسکات وغیرہ بھی خریدتے ہیں، خزانہ بلز ہے یا ٹریڈ بلز وغیرہ بھی اس کو خریدتے ہیں، تو ایسا زر کیا ہے کہلائے گا بولے تو کیا ہے؟ مثل زر، مثل زر کہلائے گا یا نیئر منی کہتے ہیں اس کو۔